वेलकम बैक नाज़रीन। मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले कहा था कि एक नए सेगमेंट का आगाज़ करूंगे और नया सेगमेंट आज हमने जो रखा है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ रखा है। आप अमूमन देखते होंगे कि हम लोग नात ख्वां बुलवाते हैं और नात ख्वां बुलवाने के साथ साथ हम इसलिए बुलवाते हैं ताकि उनको प्रोग्राम में जो है उनकी नात सुने और जिस तरीके से माशाल्लाह उनकी खूबसूरत आवाज़ होती है वो आप तक पहुँचाएँ और जिस तरीके से वो नात पेश कर रहे होते हैं वो उनकी खसूसियत होती है, अल्लाह की तरफ से एक तोहफ़ा होता है उनके लिए कि उनकी आवाज़ इतनी प्यारी होती है। लेकिन कभी भी हम लोगों ने ये जानने की कोशिश नहीं की कि उनकी पर्सनल ज़िंदगी किस तरीके से होती है, वो लोग किस तरीके से अपनी जो दीगर ज़िंदगी है, निजी ज़िंदगी है, उसको कैसे मेंटेन करके रखते हैं और साथ ही साथ जो ये शोबा अपनाया है वो क्यों अपनाया। कभी हमने इनके बारे में इंटरव्यूज़ नहीं किए और कभी सोचा नहीं कि इनकी लाइफ के बारे में डिस्कशन की जाए। तो आज हम लोग जो है वो यही सेगमेंट लेकर आए हैं और इसी हवाले से हम बात करेंगे कि जो हमारे साथ नात ख्वां मौजूद हैं, दो जो है बहुत खूबसूरत लड़कियाँ हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत प्यारी आवाज़ है इन दोनों की। इनसे जानेंगे कि इनकी लाइफ कैसी गुजरती है, डिस्कशन करेंगे इनकी लाइफ के हवाले से कि क्या करती हैं अपनी निजी ज़िंदगी के अंदर और किस तरीके से इस शोबे के अंदर उन्होंने सोचा कि हमें नात ख्वां बनना है। सबसे पहले तो राहत को मैं वेलकम करूँगी। राहत गावा, आपका बहुत ज़्यादा वेलकम कि आप प्रोग्राम के अंदर आए। दूसरी जानिब फौजिया हमारे साथ मौजूद हैं। फौजिया अमूमन यहाँ पर आती भी रहती हैं और आप सब इनसे बाखूबी वाकिफ़ भी हैं। फौजिया, वेलकम करूँगी शो के अंदर। सबसे पहले तो ये बताएं आप दोनों कैसी हैं? आज तो मौसम भी बड़ा खूबसूरत हो रहा है शहर कायद का, कैसे पहुँचे यहाँ पर, बाहर किस तरीके से एंजॉय करते हुए आए हैं? बिल्कुल, मौसम बहुत अच्छा है और इस मौसम को सभी एंजॉय करते हैं। बारिश का मौसम, कराची वाले तो ख़ास तौर पे इंतज़ार करते हैं इस मौसम का, तो बिल्कुल एंजॉय करते हुए आए। जब हम निकले हैं तो माशाल्लाह मौसम बिल्कुल अनप्रेडिक्टेबल मौसम हुआ एकदम से। शहर कायद का सुबह गर्मी थी और एकदम से मौसम चेंज हो गया। तो कैसा लग रहा है मौसम को एंजॉय करते हुए आप लोग यहाँ तक पहुँचे हैं? फौजिया, आप बताएं। सबसे पहले तमाम देखने वालों को फौजिया खादिम की तरफ से अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। और रही बात कि आप कह रही कि मौसम कैसा है, तो यकीनन जब मौसम अच्छा होता है तो इंसान का मूड भी डिफरेंट हो जाता है। और वैसे भी मौसम का कराची का तो ख़ास तौर पे कोई पता नहीं। अभी कुछ दिन पहले गर्मी थी, उससे पहले फिर बारिश हुई, फिर गर्मी हो गई, अब आज फिर देखें मौसम बहुत अच्छा हो रहा है माशाल्लाह से। ठीक है फौजिया, आप थोड़ी सी निजी ज़िंदगी के ऊपर बात करते हैं। बहुत सारे लोग अमूमन ऐसे होते हैं जो कि डिस्कशन नहीं करते अपनी ज़िंदगी के हवाले से, लेकिन आप लोग को हमने देखा है कि अमूमन टीवी पे आप लोग आते हैं तो एक ख़ास तौर पर नात ख्वां की पर्सनालिटी से आते हैं कि भाई नात जो है वो आप लोगों ने पेश करनी है और उसके बाद जो है वहीं तक आपका जो है स्ट्रक्चर महदूद हो जाता है। लेकिन आज थोड़ा सा हम डिफरेंट करेंगे सेगमेंट को। किस तरीके से जो है इस लाइन की तरफ आई? सबसे पहले तो ये बताएं क्या सोचा? आवाज़ आपकी माशाल्लाह बहुत ही प्यारी है, मैंने सुनी खुद है। तो किस तरीके से बचपन से क्या इसी तरीके था कि मैं नात पढ़ूंगी और स्कूल में भी इस तरीके से आपने लेकर चला के नात में कंपटीशन में हिस्सा लिया? मेरे ख़्याल से कि इंसान ख़ुद सेलेक्ट नहीं करता कि उसको इस शोबे में जाना चाहिए। हर इंसान का अपना डिफरेंट शोबा होता है। लेकिन जब मेरा स्टार्ट हुआ तो मुझे इस चीज़ का बिल्कुल भी पता नहीं था कि मैं जो है वो इन फ्यूचर जो है वो नात ख्वां बनूँगी, क्योंकि जब मैंने अपने स्कूल में बच्चियों को देख के ही मैंने नात ख्वानी का आगाज़ किया, तो आहिस्ता आहिस्ता पढ़ती रही तो मेरी मैडम और मेरी टीचर्स को काफ़ी मेरी आवाज़ पसंद आई। तो उनमें से मेरी एक टीचर थी फरहाना आपी, वो खुद मिलाद पढ़ती थी घरों में। तो उन्होंने मेरी आवाज़ सुनी तो उन्होंने कहा कि इस बच्ची के अंदर टैलेंट है, वॉइस अच्छी है इसकी। तो वो मुझे घरों की मिलादों में लेके जाती थी। तो इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते गए और फिर इस तरह टीवी चैनल्स पर भी आ गए। और यकीनन ये जो चाहे कोई भी शोबा हो, कोई भी इंसान ऐसे कामयाब नहीं होता। सबसे पहले तो उसके साथ बुज़ुर्गों की दुआएं, उनके माँ बाप की दुआएं होनी चाहिए और उसके बाद स्ट्रगल करनी पड़ती है इसके लिए। कोई भी एकदम से जो है ना प्रोफेशनल नात ख्वां या प्रोफेशनल किसी शोबे में ऐसे नहीं आ सकता। उसके लिए पीछे बहुत मेहनतें होती हैं उसके लिए। मैं आपको एक बात बताऊं कि जब मैं छोटी सी, तकरीबन मेरी 12-13 साल उम्र थी, जब मैंने सीखना स्टार्ट किया था, तो हमारे जो कराची में एक एरिया है, मुझे नाम नहीं याद, लेकिन वो हमारे घर से काफ़ी दूर था। तो मुझे याद है कि मैं वहाँ जब जाती थी, वहाँ मुझे एक घंटा सीखना पड़ता था, रियाजत करनी पड़ती थी। और जब वहाँ से हम आते थे तो तकरीबन रात के 12-1 बज जाते थे और मेरे पाँव सूज जाते थे। मतलब वहाँ से कभी कभार ऐसा होता था कि वहाँ रास्ते ऐसे ख़राब होते थे, हमें चलना पड़ जाता था। और काफ़ी सारे डिफरेंट चैनल्स पे मैंने जब स्टार्ट किया तो वहाँ पे भी तकरीबन यही मेरी स्ट्रगल रही। और यकीनन स्ट्रगल करने के बाद ही इंसान किसी मुकाम पे कहते हैं ना कि मेहनत का फल जो है वो आगे जाके बड़ा मीठा मिलता है। ये है कि मेहनत शर्त है कि मेहनत आपको करनी बहुत इम्पोर्टेंट है। इसमें रुकावटें भी इतनी आई, मेरे खुद अपने ख़ानदान वालों ने इसको जो है वो एक्सेप्ट नहीं किया। उन्होंने कहा नहीं आप ये काम अच्छा नहीं करी, क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं हमारी जो ख़ानदान के लोग हैं जो वो कहते हैं कि लड़की को मीडिया में नहीं आना चाहिए या किसी के सामने नहीं आना चाहिए। फिर
सबसे मैंने जो है वो कोशिश की कि सबको मैंने मनाने की लड़ कोशिश- झगड़ गई कि लड़ मुझे झगड़- आना है, अपना फ्यूचर बनाना नहीं, है असल आगे। में क्योंकि मैंने जब स्टार्ट किया था उसके बाद मुझे किसी ने कुछ नहीं कहा, क्योंकि मैं उस वक्त छोटी थी. जब मैं आहिस्ता आहिस्ता बड़ी होती गई तो सबके एतराज़ात बढ़ते गए. बिल्कुल। तो मैंने कहा अब मैंने इतनी मेहनत की है, देख तो ले अब फौजिया, मैं सब देख रहे होंगे आप। बिल्कुल देखते रहे. मैं अपने खानदान वालों से भी यही कह रही हूँ कि भाई मैंने इतनी मेहनत की है तो मैं इसको छोड़ नहीं सकती. और ये जिस शोबे में मैं हूँ, यकीनन ये शोबा वो शोबा है जो अल्लाह ताला कहते हैं कि बहुत कम किसी लोगों को नवाजता कम है. लोगों को नवाजता है, और बहुत खास लोग होते हैं, वो अल्लाह के करीब होते हैं. अल्लाह के महबूब का जिक्र करना हर किसी के बस की बात नहीं. बिल्कुल, बहुत खूबसूरत बिल्कुल। बात की है फौजिया ने कि अल्लाह के महबूब का जिक्र करना हर किसी के बस की बात नहीं होती, और हर इंसान इसको टैकल भी नहीं कर सकता. जिस बिल्कुल। तरीके की हम बात कर रहे होते हैं, जिस तरीके से आपने पॉइंट रेस किया कि ख़ानदान के इश्यूज़ पड़े जो है ना रेस होते हैं, लेकिन फैमिली का मोरल सपोर्ट होना बहुत इंपॉर्टेंट होता है. अगर फैमिली का मोरल सपोर्ट हो तो फिर आपके लिए मंजिलें तय करना बड़ी आसान हो जाती हैं. बिल्कुल। तो फैमिली ने किस तरीके से सपोर्ट सबसे किया? पहले तो जब स्टार्टिंग मैंने लिया था तो मेरे वालिद साहब मेरे साथ थे. जब ज़ाहिर है आहिस्ता आहिस्ता बड़ी हुई तो उनके भी लोग कान भरने लग गए कि नहीं बेटी को नहीं आना चाहिए. तो अब्बू भी उनके कहने पे लग गए. तो मैंने कहा अब्बू नहीं, मैं नहीं छोड़ सकती. घर जाना है फौजिया ने आज. कोई बात नहीं, जो बात सच है वो तो मैं कहूँगी. मेरी आदत भी नहीं है झूठ बोलने की, जो बात होती है सच बोलती हूँ, चाहे लोगों को कड़वी क्यों ना लगे. तो मैंने अब्बू से कहा नहीं अब्बू मैं नहीं छोड़ सकती, आप ही मुझे लेके गए थे तो अब आप ही मुझे कह रहे हैं कि छोड़ो. मैंने कहा इतनी मेहनत मैंने की है. तो फिर अब्बू बस थोड़ा बहुत कर लेते थे, लेकिन वालदा ने मेरा फुल सपोर्ट दिया. बस अल्लाह पाक उनको सेहतयाबी दे. थोड़ी सी बीमार भी हैं, आप भी दुआ कीजिएगा उनके लिए, अल्लाह उनको शिफा दे. तो वालदा का प्रॉपर मेरे साथ जो है वो सपोर्ट रहा है. तो यकीनन जब इंसान किसी मकाम पे पहुंचता तो उसके पीछे किसी न किसी की सपोर्ट होती तभी वो किसी मकाम पे पहुंचता है. ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छी बात की है कि मोरल सपोर्ट होता है फैमिली का तो ही वो इस लाइन की तरफ आ सकता है और अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा सकता है. और भी बहुत सारी डिस्कशन करूंगी, राहत की तरफ आऊँगी, लेकिन एक ब्रेक की तरफ जाऊँगी, ब्रेक से वापस आऊँगी और राहत से जानूँगी कि उनकी ज़िंदगी में कितने हर्डल्स आए. एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह. वेलकम बैक नाजरीन, मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुशामदीद. नाज़रीन, ब्रेक पर जाने से पहले फौजिया से हमने बहुत सारी डिस्कशन की कि किस तरीके से वो इस लाइन में आई और अपने जो है करियर का आगाज़ किस तरीके से किया, और बहुत सारी डिस्कशन अभी भी हम प्रोग्राम में करेंगे फौजिया से भी. लेकिन राहत की तरफ आऊँगी. राहत, आप क्या आपने कैसे सोचा कि इस लाइन की तरफ आना है, नात ख्वां की तरफ बनना है आपने, और नात ख्वां के शोबे को ही क्यों चुना? बिल्कुल जैसे फौजिया जी ने कहा, मैं उसी बात को कंटिन्यू करूँगी कि ये फील्ड ऐसी है, हम डिफरेंट फील्ड्स के बारे में बचपन से सोचते हैं कि हमें ये बनना है या हमें ये इस फील्ड में जाना है. उसके लिए प्रॉपर हम बचपन से ही अपनी प्लानिंग हमारे दिमाग में वो चल रही होती है. लेकिन इस फील्ड में जो मैंने ऑब्जर्व किया, जो मेरा एक्सपीरियंस है, वो एक लम्हा होता है जब आपको फील होता है कि यार मैंने ये करना है. मतलब मैं ऑब्वियसली आपका बैकग्राउंड भी होता है. हमारी फैमिली में भी बचपन में नानी के यहाँ, दादी के यहाँ सब जगह महफिल मिलाद का इनकाद किया जाता था, जिसमें छोटे होते हैं तो बच्चों को प्रैक्टिस करवाई जाती है कि आपने ये वाली नात पढ़नी है, और बहुत शौक से पढ़ा करते थे. फिर अगर स्कूल लाइफ की बात करूँ तो स्कूल लाइफ में भी पढ़ा करती थी. 8 क्लास से नहीं, बचपन से स्टार्ट नहीं किया मैंने. अच्छा. आहिस्ता आहिस्ता मैंने स्टार्ट किया उसको, क्योंकि वही बात है कि वो एक लम्हा था जब मुझे ये एहसास हुआ कि शायद मुझे इस फील्ड के लिए अल्लाह ताला ने चुना है. तो बस बिल्कुल ट्राई करते गए, स्कूल में पढ़ा, कॉलेजेस में पढ़ा, फिर फैमिली ने सपोर्ट किया तो आप यहाँ पर मौजूद हैं, क्योंकि फैमिली के सपोर्ट के बगैर आप बिल्कुल किसी भी फील्ड में आगे नहीं बढ़ सकते. और जैसे आपने ब्रेक से पहले सवाल किया था कि हर्डल्स का, तो ऑब्वियसली हर्डल्स हर फील्ड में आते हैं, लेकिन इस फील्ड को अगर हम हर्डल्स का एक और नाम दें तो वो होती है आजमाइश. बिल्कुल अल्लाह ताला की तरफ से आपके पास बहुत सारी आजमाइश भी आती हैं कि आप उसको कंटिन्यू कर भी सकते हैं कि नहीं कर सकते. तो इसी तरीके से गुजरते गुजरते जो है वो यहाँ तक पहुँचे. अच्छा, जैसे कि फौजिया ने बताया था कि उनकी तो टीचर ने उन्हें पिक किया, कि जिस तरीके से कहा कि भाई इस बच्ची में टैलेंट है. आपको ने 8 क्लास से स्टार्ट किया, तो आपको कैसे पता चला कि मैं नात पढ़ सकती हूँ? बिल्कुल जैसे फौजिया जी ने कहा कि एक टीचर या आपका उस्ताद जो बहुत इंपॉर्टेंट आपके लिए होता है. बिल्कुल ऐसा ही मेरे साथ भी हुआ कि मेरी एक पीटी की टीचर थी, मिस तलत, मैं उनका नाम भी ज़रूर लेना चाहूँगी. तो वो अपने घरों में लेके जाती थी मिलाद के लिए, फिर उस तरह उनकी खाला के घर पे आज तक हम वो मिलाद पढ़ते हैं. तो वो जब आपको लोग सुनते हैं और आपको पसंद करते हैं तो फिर आप आगे आगे ऑब्वियसली पढ़ते रहते तो हैं. मतलब दोनों का जो है वो बैकग्राउंड की तरफ ना टीचर का बड़ा हाथ है, और कहते हैं ना टीचर वैसे ही इंसान का रोल मॉडल होता है, और इंसान उसको देख के जो है ना वो आगे आगे जो स्टूडेंट होता है वो बड़ा जो है ना उनको परस्यू करता है. अच्छा, जिस तरीके से फौजिया आप बता रही थी कि फैमिली की तरफ से हर्डल्स आई, आजमाइशें आई, जैसे कि राहत ने भी कहा कि आजमाइशें आती रहती हैं और उन आजमाइशों को टैकल करना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है. और तो आगे आपने देखा कि जब मीडिया के अंदर पहला चांस जब आपको मिला तो वो कैसे मिला? मुझे तकरीबन जब मैंने स्टार्ट किया था, मुझे इसके 2 साल बाद ही टीवी चैनल पे मुझे ऑफ़र आई थी. और मैं बचपन में पता है क्या नातों को ज़्यादा सुनती थी. जब मैंने इस फील्ड में मैं आई तो उसके बाद फिर जो है मेरी कोशिश थी कि मैं ये नात अगर मैं सुन रही हूँ तो मुझे इस
ٹی وی چینل پہ جانا ہے, اور میں نے اس کے لیے اسٹرگل کی, اور میں نے اسٹرگل کرنے کے بعد پھر میں اس چینل پہ گئی, اور اس کے بعد تقریباً پھر مجھے سارے چینلس نے پھر بلایا. اور ایک اور بات بھی مینشن کرنا چاہوں گی کہ پی ٹی وی میں گئی تو ہمارے جو ہے وہ کسی پروگرام کی ریہرسل ہو رہی تھی, تو وہاں پہ مجھے کسی فلم ڈائریکٹر نے دیکھا, میری والدہ میرے ساتھ تھی, تو انہوں نے کسی سے پوچھا یہ بچی کون ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ ایک نعت خواں ہے. تو انہوں نے کہا اچھا. پھر انہوں نے آ کے مجھ سے کہا کہ آپ فلم میں کام کرنا چاہیں گی؟ میں نے کہا سوری ٹو سے میں خود ایک نعت خواں ہوں, اور اللہ نے مجھے اچھا دل میں خیال آیا تو ہوگا فوزیہ, ایک لمحے کو ہوتا ہے بندے کے دل میں خیال آئے, کہیں سے آفر آتی ہے بھئی آپ ڈرامے میں کام کریں گی, فلم میں کام کریں گی, تو ایک دل میں خیال آتا ہے, خوشی جاگتی ہے کہ ہاں بھائی کہیں سے تو آفر ہو, اور ایک ڈائریکٹر کی طرف سے آفر ہونا بڑی بات ہوتی ہے. تو پھر کچھ ایک لمحے کو خیال آیا تھا کہ ہاں بھائی کر لینا چاہیے؟ بالکل مجھے خیال آیا تھا, اور مجھے صرف ایکٹنگ کی نہیں بلکہ مجھے سنگنگ کی بھی آفر آئی تھی. اچھا. اور پھر میری والدہ نے بھی کہا کہ نہیں بیٹا یہ اللہ نے اس کو اس شعبے کے لیے چنا ہے اور وہ یہی کرے گی. تو پھر میں نے ان کو منع کر دیا. پھر اس کے دوسرے دن بعد پھر بھی انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ سوچ لیں, ہو سکتا ہے آپ کی لائف بن جائے. میں نے کہا میری لائف اگر بننی ہوگی نا تو یہیں سے بن جائے گی, سرکار کے ذکر سے بڑھ کے کچھ بھی نہیں ہے. تو پھر آگے مجھے کافی ساری آفرز آئیں. پھر وہی ہوا دل پہ پتھر رکھ کے منع کر دیا کہ ایک طرف دل چاہا بھی کہ اس طرف چلی جا. تو کہتے ہیں نا کہ انسان جب کسی اللہ کے نزدیک ہوتا ہے تو شیطانیت بھی بڑی آتی ہے, بہت بار. ہاں تو ایسے بڑے ایشوز ہوتے ہیں کہ اس میں آپ لوگ جو ہے گمراہ ہو رہے ہوتے ہیں اور اس لائن کی طرف جا رہے ہوتے ہیں, لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کا فیوچر اور اسکوپ جہاں پر ہوتا ہے نا پھر آپ لوگ وہاں چلنا شروع کر دیتے ہیں. وہ اللہ کی طرف سے ایک آپ کہتے ہیں نا آپ کا امتحان ہوتا ہے کہ آپ کیا چوز کرتے ہیں ان دونوں لائن کے اندر. تو یہ تھا کہ آپ نے بڑا اچھا ڈیسیجن لیا کہ اسی لائن کی طرف پرسیو کرنا ہے آپ نے. اچھا فوزیہ, جس طریقے سے ایجوکیشن ہے, ایجوکیشن کو کیسے جاری رکھا؟ کیونکہ دیکھیں تعلیم بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ ہی میں نے نعت خواں کے کیریئر کو اپنایا, تو آگے تعلیم کو کس طریقے سے کنٹینیو رکھا؟ اسکول لائف میں میرے لیے اتنا مشکل نہیں تھا, لیکن جب میں کالج لائف میں آئی تو یہ ہوا کہ انٹر بھی کر رہی تھی ساتھ ساتھ, اور مجھے کسی نے مشورہ دیا کہ آپ عالمہ کا کورس بھی ساتھ کریں. تو میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے پھر انٹر بھی ساتھ ساتھ کر رہی ہوں, اور عالمہ کا کورس بھی. عالمہ کا تو بہت مشکل ہوتا ہے, تو دونوں میں نے ساتھ ساتھ کرنا سٹارٹ کر دیا, اور میں یہاں پروگرامس میں بھی جا رہی ہوں, ریکارڈنگس میں بھی جا رہی ہوں, آؤٹ آف سٹی پروگرامس میں بھی جا رہی ہوں. اب میں پڑھائی کو تھوڑا سا ٹائم نہیں دے پا رہی تھی, لیکن پھر بعد میں مجھے جب انٹر میں نے کر لیا اس کے بعد پھر مجھے فیل ہوا کہ نہیں, مجھے پہلے پڑھائی کے اوپر توجہ دینی چاہیے تھی, اس کو اسپیس دینا چاہیے تھا. بٹ یہ ہوا کہ الحمدللہ اللہ کے کرم سے, اس کے محبوب کے کرم سے میں نے دونوں کو ساتھ ساتھ لے کے چلی. مشکلات تو آئیں لیکن دونوں کو میں نے کنٹینیو رکھا. لیکن عالمہ کا صرف میں نے 2 سال پھر کیا, اس کے بعد پھر میں نے اپنی پڑھائی کمپلیٹ, پھر ہمت جواب دے گئے, اس کے بعد پڑھائی کو کنٹینیو کیا. لیکن چلیں وہی والی بات ہوتی ہے کہ جہاں انسان کا نصیب ہوتا ہے نا, انسان وہیں تک جاتا ہے, اس سے آگے نہیں جاتا. راحت آپ بتاؤ کس طریقے سے پڑھائی کو کنٹینیو رکھا؟ پڑھائی میں کوئی ہرڈلس تو نہیں آئی؟ بالکل ہرڈلس تو آتی ہیں, اور الحمدللہ میں سافٹ ویئر انجینئر ہوں, میں نے گریجویشن کیا ہوا ہے سافٹ ویئر انجینئر, اور بالکل میں جاب بھی کر رہی ہوں ساتھ ساتھ. تو ابھی بھی میں جب اپنے جاب کو ہاف ڈے لے کر یہاں پر موجود ہوں, تو یہ چیزیں تو اوبیسلی آپ کو مینیج کرنی پڑتی ہے. اگر آپ کا شوق ہوتا ہے تو آپ کو دونوں چیزوں کو لے کر چلنا پڑتا ہے. مطلب دیکھ لیں ہم نعت خواں کے دوسرے پہلو بھی آپ کو دکھا رہے ہیں. جی ایگزیکٹلی, بالکل ایک پکچر آپ لوگ کے مائنڈ میں مینٹین ہوئی بھی ہوتی ہے نا کہ نعت خواں ہے تو اس کا کام صرف نعت پڑھنے تک ہی محدود ہوتا ہے, لیکن ان کی نجی زندگی دیکھیں گے ماشاءاللہ, وہ کہہ رہی ہے میں سافٹ ویئر انجینئر ہوں, اور ساتھ ساتھ اپنی جاب سے ابھی ہاف ڈے لے کر وہ یہاں پر آئی ہیں. کہاں کرتی ہیں جاب؟ ایک سافٹ ویئر ہاؤس ہے, وہاں پہ جاب کرتی ہوں, پرائیویٹ کمپنی ہے. تو لوگ اس بات کو بالکل بھی ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ اچھا آپ سافٹ ویئر انجینئر اور ساتھ ساتھ نعت خوانی یہ کیسے کر لیتی ہیں. مطلب میں یہ کہتی ہوں کہ ایسے بہت ساری آپ ایکٹریسز بھی دیکھیں جو لائر بھی ہیں اور ساتھ ساتھ جو ایکٹنگ بھی کرتی ہیں. تو اگر آپ کا شوق ہے تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہو مینیج. تو بالکل اسی طریقے سے ہے کہ آپ مینیج کرنا پڑتا ہے, اسکیجول اپنا اس طرح سیٹ کرنا پڑتا ہے. کسی چیز کو کبھی زیادہ ٹائم دینا پڑتا ہے, کسی چیز کو کبھی کم ٹائم دینا پڑتا ہے, لیکن اگر آپ کا شوق ہے تو آپ پیرلل لے کے چل سکتے ہو. راحت نے بہت پیاری بات کی کہ شوق کا کوئی مول نہیں ہوتا. جب آپ کے پاس شوق ہونا تو پھر آپ وہ چیز اچیو کر لیتے ہیں, چاہے وہ کچھ بھی ہونا. پھر آپ دن رات ایک کر لیں یا پھر اپنی ساری زندگی لگا دیں, تو وہ شوق آپ نے مکمل کرنا ہوتا ہے. تو راحت کس طریقے سے کرتی ہیں مینیج, کیونکہ جاب بھی کر رہی ہیں اور ساتھ ایجوکیشن کمپلیٹ ہو گئی ہے؟ ابھی تک تو میں نے گریجویشن کہاں سے کیا آپ نے؟ میں نے سر سید یونیورسٹی سے گریجویشن کیا. اوکے, سر سید سے آپ نے گریجویشن کیا ہے. تو جب آپ نے گریجویشن کیا سافٹ ویئر کی طرف, آپ نے کیسے سوچا کہ سافٹ ویئر انجینئرنگ کرنی ہے میں نے, اور پھر ایک سافٹ ویئر ہاؤس میں جاب کرنی؟
بالکل یہ بھی میں کہوں گی کہ اپارچونیٹیز آپ کو اللہ پاک کی طرف سے ہی ملتی ہے. میرا جاب کا کوئی پلان نہیں تھا, میں بس سوچتی تھی جب میرا لاسٹ ایئر تھا کہ میں اس کے بعد کیا کروں گی. لائک ہوتا ہے نا, آپ انٹر کے بعد سوچتے ہیں کہ آپ نے یونیورسٹی کون سی جانی ہے, پھر آپ یونیورسٹی کے بعد سوچتے ہیں کہ اچھا یہ ختم ہو جائے گی, پھر آپ نے کیا کرنا ہے. تو obviously نعت خوانی کی فیلڈ بھی ساتھ ساتھ چل رہی تھی. یہ تو ایک چیز پیرالل چل رہی ہوتی ہے, اور کبھی ہوتی ہے کبھی نہیں ہوتی, اس طرح سے ہوتا ہے. آپ کو کوئی پنکچوالٹی نہیں ہے اس فیلڈ میں, تو ایک مجھے مصروف رہنے کی بہت عادت ہے, تو میں کچھ نہ کچھ میرا چل رہا ہوتا ہے, یا میری جاب چل رہی ہوتی ہے یا پھر پروگرامس چل رہے ہوتے ہیں. تو بالکل میں نے اسی طریقے سے کنٹینیو کیا کہ مجھے لاسٹ ایئر میں ہی تھی میں, تو مجھے ایک انٹرنشپ کی آفر آئی, انٹرنشپ سے پھر وہ جاب میں کنورٹ ہو گئی. تو الحمدللہ معاملات اچھے چل رہے ہیں. تو مطلب یہ ہے کہ بیک ٹو بیک بڑی اچھی اپرچونیٹیز آتی گئی اور آپ نے وہ ٹیک کر لی. کیا کہتے ہیں نا کہ اپرچونیٹیز تو انسان کی زندگی کے اندر آتی ہیں, لیکن اس کو اویئر کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, کیونکہ جب آپ لوگ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اپنا فیوچر کس طرف سیکیور کرنا ہے, تو وہ بڑا زیادہ نا امپورٹنٹ ہو جاتا ہے. جس طریقے سے ہماری ابھی آڈینس سن رہی ہوگی تو وہ بھی رش کر رہی ہوگی کہ بھائی اتنی لائف جو ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے ان لوگوں کی, اور آج میں بھی سن رہی ہوں تو مجھے بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ بھائی جس طریقے سے نارمل زندگی ہوتی ہے اسی طریقے کی آپ لوگ کی بھی زندگی ہوتی ہے. اچھا راحت, پہلا بریک جیسے کہ میں نے فوزیہ سے پوچھا, میڈیا کے اندر پہلا بریک کب ملا؟ اچھا, سب سے پہلا بریک میرا, میں اس کا بھی کریڈٹ دینا چاہوں گی, ہماری بہت ہی سینئر ایک نعت خواں ہیں غزالہ آپا, غزالہ عارف کے نام سے ان کو سب جانتے ہیں. وہ میری لیے سب سے بڑی اپارچونیٹی یہ ہے کہ میں نے سب سے پہلے ایک US کے چینل کے لیے نعت ریکارڈ کی تھی, شفا ٹی وی کے نام سے اگر آپ سب سرچ کریں, تو وہاں کے لیے میں نے سب سے پہلا میرا جو کیمرہ میں نے فیس کیا میں نے وہاں ایک ریکارڈ کیا تھا. اس کے بعد جو ہے وہ ایک نجی چینل ہے وہاں کے لیے آفر آئی. تو اس طریقے سے جو ہے وہ, لیکن اس ٹائم پہ تو کیمرہ فیس کرنا بھی نہیں آتا تھا, وہ کہتے تھے کہ اس کیمرے پہ آپ نے دیکھنا ہے, اور اس کے بعد کرتے کرتے اس طرح ہو گیا کہ اچھا آپ جاتے ہوتے کون سا کیمرہ میرا ہے. تو اس طریقے سے آپ کی پریکٹس بنتی رہتی ہے, کانفیڈنس لیول بلڈ ہوتا جاتا ہے. اچھا, جس طریقے سے آپ نے کہا کہ کیمرہ فیس کرنا بھی نہیں آتا, جو آپ کا فرسٹ شو تھا اس میں کیسا ریئیکشن تھا کہ جب وہاں گئے, کانفیڈنس لیول کیسا تھا, گھبراہٹ کیسی تھی؟ کیونکہ ظاہر ہے میڈیا پہ پہلا بریک ملا ہو اور پھر ساری دنیا آپ کو کیمرے کے اندر دیکھ رہی ہو, تو بڑا آپ کے لیے اچیومنٹ کا پارٹ ہوتا ہے. اور اس میں آپ کہتے ہیں نا فرسٹ امپریشن از لاسٹ امپریشن, تو وہ امپریشن کو کیسے بلڈ اپ کیا؟ اچھا, ایک بات میں یہاں پر پوائنٹ کرنا چاہوں گی کہ ہم لوگ جو ہے وہ یوزولی, جیسے آپ نے انٹرو میں بھی کہا تھا کہ ہم نعت پڑھنے کے لیے ہی بلائے جاتے ہیں, تو اب لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کس طرح بات کرتی ہوں گی, کس طرح وہ, کیونکہ نعت پڑھتے ہی سنا ہے, بات کرتے ہوتے مجھ سے تو شکوہ نہیں ہے نا. آج دیکھو میں نے بالکل میں اسی بات کو پوائنٹ کرنا چاہتی ہوں کہ بہت اچھی بات ہے کہ میٹرو نے اس کاوش کو کیا ہے کہ ہماری بھی لائف کے بارے میں کوئی جاننا چاہے. اور بہت ایک اور چھوٹے سے پوائنٹ کو ٹچ کرنا چاہوں گی کہ اگر ہماری جگہ کوئی سنگر بیٹھا ہوتا ہے یہاں پہ, اس کو جس نظریے سے دیکھا جاتا ہے, اور ایک نعت خواں کو آپ نے خود بھی فیل کیا ہوگا, جس طریقے سے راحت نے بات کی ہے کہ ایک سنگر ہوگا تو اس کو ایک پرسنالٹی جو ہے سمجھا جائے گا کہ بھائی ماہر پرسنالٹی ہیں, اور ان کو جو ان کا ایک الگ پروٹوکول ہو رہا ہوگا. نعت خواں ہیں تو بھائی عموماً نارمل نعت خواں ہیں, تو نہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. دونوں اپنی جگہ رسپیکٹ کے قابل ہیں, اور جس طریقے سے دونوں اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں, ان کا اپنا طریقہ کار ہے اور ان کا اپنا طریقہ کار ہے, اور دونوں کی اپنی لائنس ہیں. تو اس طرح کی جو ہے نا سچویشن کے اندر کسی کو ہلکا نہیں لینا چاہیے. ہر انسان اپنی زندگی کے اندر مینٹین کر رہا ہوتا ہے اپنی چیزوں کو. راحت, آپ سے جانوں گی کہ فرسٹ بریک آپ کا کیسا تھا, کیسا ریئیکشن تھا, لیکن ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جاؤں گی. بریک سے واپس آؤں گی, مزے کی باتیں ہم ان دونوں سے کر رہے ہیں. دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. ناظرین, مسکراتی صبح میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین, جس طریقے سے ہم لوگ ان کی زندگی کے حوالے سے بات کر رہے تھے, نعت خواں کی بھی ایک پرسنل زندگی ہوتی ہے, نجی زندگی ہوتی ہے, جس طریقے سے ہم نے ڈسکرائب کیا, اور بہت ہی انٹرسٹنگ چیزیں سامنے آئیں. جس طریقے سے ہم باتیں کر رہے تھے ان کی فیوچر کے حوالے سے اور ان کے کیریئر کے حوالے سے, تو بڑی چیزیں سامنے آئی ہیں. وہ کہتے ہیں نا راز انکشاف ہوئے ان کی زندگی کی کہ بھائی یہ چیزیں بھی ہم لوگ کی زندگی کے اندر ایڈ ہو رہی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ نے جوائن کیا جو کہ ان کا نام طوبہ ہے, وہ بھی نعت خواں ہے. طوبہ, آپ کی ایکسپیرینسز بھی جانوں گی, کس طریقے سے اپنی زندگی کے اندر نعت خواں بننے کا شعبے کو اپنایا اور سوچا کہ میں نعت خواں بن سکتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد میں نے اپنے والد صاحب کو دیکھا, اس کے بعد بچپن سے انہیں پڑھتے ہوئے سنا. جب ان کو پڑھتے ہوئے سنتی تھی تو دل چاہتا تھا کہ میں بھی ان کی طرح پڑھوں, تو میں نے اپنے والد صاحب کی طرح بننے کی خواہش ظاہر کی تھی مدر سے اپنی. تو امی نے مجھے بہت زیادہ, مطلب جو میرے دل میں ایک جنون تھا نا نعت خوانی کا, وہ امی نے ابھارا ہے سمجھے. اچھا. وہ میری والدہ نے مجھ پر بہت محنت کری کہ وہ پپا کو سنواتی تھی. پپا کے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا تھا, پپا محفلوں میں مشغول ہوتے تھے. کبھی بھی نعت خواں ہیں؟ جی میرے والد صاحب. اچھا. اور خورشید احمد صاحب کو میں نے بہت زیادہ سنا, پسند کرتی ہوں اور آج تک سنتی ہوں. اور میرے والد صاحب شاگردوں میں ہیں لاج خورشید احمد کے, سائنس اگر احمد ہاشمی. انہیں بہت شوق ذوق سے سنتی ہوں, اپنے والد صاحب کو بھی اور خورشید احمد صاحب کو. میرے
उस्ताद गिरामी ये दोनों हैं। वो कहते हैं ना घर से इन हुआ घर हुआ है से, वो, जी, कि जी, बिल्कुल। सारा चीजें घर से ले चलती भी आ रही कि फादर को बिल्कुल। सुना जी, और जी, फिर जी, आगे जी। बढ़ती गई। अच्छा, किस तरीके से एक्सपीरियंस आपने जिंदगी का देखा कि अब ये तो आपने बता दिया कि फादर जी, के जी, साथ ही मैंने जी, जी। सीखा, और मैंने अभी ऑफ कैम आपसे सुना कि भाई आप तो शादीशुदा भी हैं, उसके हिसाब से एक तो आप दिखती भी छोटी सी हैं, उसके हिसाब से जिंदगी को मैनेज करना बड़ी मुश्किल बात है। किस तरीके से मैनेज करती हैं? बस बात यह है कि जब अपने घर पर थी तो वालिदैन ने बहुत ज़्यादा साथ दिया, और शादी के बाद हस्बैंड ने भी बहुत ज़्यादा साथ दिया, घर वालों ने भी बहुत ज़्यादा साथ दिया। उसके बाद से उनकी वजह से मैं आगे बढ़ रही हूँ। अच्छा, और आज ये तक वो बड़ी लोग- अच्छी बात होती है कि अगर आपकी फैमिली तो खैर सपोर्टिव होती है, माँ बाप तो कहते हैं कि एक सपोर्टिव फैमिली होती है, लेकिन अगर हस्बैंड सपोर्टिव मिल जाए तो ये बहुत जो है ना आपके लिए लकी साबित होता है जिंदगी का, अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि वो कहते हैं ना जीवन साथी अगर आपका सपोर्टिव हो तो आपकी आगे की जिंदगी बढ़िया जो है ना स्मूथ हो जाती है, अच्छी हो जाती है। मैं तो इस चीज़ में खुशनसीब हूँ। महफिलों में जब जाती हैं तो किस तरीके से मैनेज करती हैं तमाम चीज़ों को? मैं जाती हूँ, मेरी मदर साथ होती हैं, और मतलब मेरी सास साथ होती हैं, अच्छा अच्छा। और मेरी नंद है वो भी साथ होती है, तो हम दोनों मिलकर जाते हैं। कभी मदर नहीं जाती हैं तो बहन चली जाती है छोटी, मतलब तो हम कोई दोनों ना कोई प्रोग्राम में साथ जाते हैं। होता जी, है। नहीं होता तो हस्बैंड छोड़कर जैसे आ मैं जाते हैं, राहत कोई की भी प्रॉब्लम देख रही हूँ, नहीं है। राहत की अम्मी भी यहाँ पर अभी इस वक्त मौजूद जी, हैं और जी। आई हैं हमारे साथ, और इस तरीके से मतलब कोई ना कोई साथ होना चाहिए। अकेले नहीं जाती, कोई प्रॉब्लम नहीं है, अकेले भी जा सकती हूँ, कोई मसला नहीं है, लेकिन ये है कि जब कोई साथ होता है तो वो ज़्यादा और अच्छा हो जाता है। तो मेरे साथ जाते आते सब कोई प्रॉब्लम नहीं। इस चीज़ में बहुत खुश नसीब हूँ कि अल्लाह पाक ने माँ बाप भी अच्छे दिए, ससुराल भी अच्छा दिया, हस्बैंड भी बहुत अच्छे दिए, अल्लाह पाक का लाख लाख तो एहसान है। मतलब लकी साबित हुई है इस मामले जी, में, जी, बड़ी बिल्कुल। ना, और बहुत अच्छी बात है जिस तरीके से आपने कहा कि मैं जो है पढ़ती हूँ और जिस तरीके से मेरे साथ जाती हैं। अच्छा, लास्ट आप लोगों से बात जानना चाहूँगी, क्योंकि देखें वक्त इतना कम रह गया हमारे पास, डिस्कशन बहुत सारी थी, क्योंकि बहुत सारी ब्रेकिंग्स भी आ जाती हैं, उनको भी देखना पड़ता है और सारी चीज़ों को भी जो है मद्देनज़र रखते हुए तमाम चीज़ें करनी पड़ती हैं। तो वह किस तरीके से एजुकेशन को जारी रखा, साथ साथ एजुकेशन के साथ साथ फिर आपकी वो मैंने कहा ना कि आपकी शादी भी हो गई, फिर इन लम्हात में किस तरीके से नात ख्वानी को जारी रखा? बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ा, और 14 साल की उम्र से मैंने नात ख़्वानी शुरू की थी। अच्छा। जी, मैं 9th क्लास में थी जब से मैंने नात ख़्वानी शुरू करी। शौक़ तो पहले ही था, लेकिन जो एक मुकाबलों में जो मैंने हिस्सा लेना शुरू करा, और उसके बाद जो अल्लाह पाक ने फिर ये कहते हैं ना कि निकलते हैं तो फिर वो रास्ते खुद निकलते जाते हैं, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती। बस ये है कि वालिद साहब को नहीं पता होता था, बस तैयारी करी और वो मुकाबले में पहुँच गए। अच्छा, जब वो पहली दफ़ा जब मेरी पोजीशन आई है तो मैं आपको बता नहीं सकती कि मेरी क्या कैफियत थी, और वालिद साहब को नहीं पता कि बेटी अच्छा पढ़ती है, कुछ नहीं। पापा कह रहे हैं पोजीशन लेकर आई है, पापा मेरी पोजीशन आई है, पापा यकीन ही नहीं कर रहे हैं, पापा ने क्या पढ़ा बेटा बताओ। फिर एक मुकाबले में पापा मेरे साथ शरीक थे कि जिसमें जवेरिया सलीम भी थी और पापा भी थे, जिसमें से मेरे तब साथ देखा होगा बेटी के अंदर टैलेंट कितना है, वो कहते हैं ना हिडन टैलेंट होता है, वो छुपा हुआ होता है। फिर पापा ने मुझ पर कोशिश करना शुरू करी कि नहीं अब तैयारी अब करवानी करवानी चाहिए। है, अब माशाल्लाह बेटी हो गई है काबिल। पढ़ चले गई तो वह उसके बहुत बाद। अच्छा एक्सपीरियंस है लाइफ का, बहुत शॉर्ट टाइम था। फौजिया बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने वक्त दिया, रहा था आपका भी शुक्रिया, तो वह आपका भी शुक्रिया, प्रोग्राम के अंदर आपने वक्त दिया, बहुत शॉर्ट टाइम के अंदर अपने सारी डिस्कशन की। मैं एक और प्रोग्राम करूँगी, इनको बुलाऊंगी ज़रूर, इनकी लाइफ के बारे में मज़ीद और बहुत सारी डिस्कशन करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ जाता है, देखते रहिए मुस्कुराती सुबह।